बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो कल सदर मुमलिकत से आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात हुई और जनाब मोहसिन नकवी साहब भी उस मुलाकात में शरीक थे। उस मुलाकात के बाद एक इलामिया जारी हुआ ऐवान सदर से। आईएसपीआर ने कोई इस पे बात नहीं की, लेकिन उस इलामिये में जिस तरह की गुफ्तगू थी, जिस तरह की चीज़ें सदर साहब से एट्रीब्यूट की गईं, बहुत सारे लोग उस हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। आज ज़रा उस इलामिये का जायज़ा लेंगे कि वो जिन मामलात की तरफ निशानदही की गई है, क्या वो मामलात सियासी हैं, गैर सियासी हैं? सदर मुमलिकत के इलामिये में ये चीज़ें होनी चाहिए थी। कहीं ऐसा तो नहीं है कि फ़ौज को मामलात में ड्रैग करने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि मुलाकात में आसिम मुनीर साहब, दूसरे जो शुरका थे उनमें आसिम मुनीर साहब और जनाब मोहसिन नकवी साहब थे। इस पर एक बात करेंगे। और दूसरा, पीटीआई के हवाले से जो गुफ्तगू हो रही है, जिसमें वकला पर तनकीद की जा रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि फ़ोकल पर्सन जो हैं वो और बना दिए गए हैं। फिर शेर अफ़ज़ल मरवत पर तनकीद है और लोग एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने मुलाकात की, शाह फरमान और सैफ नियाज़ी, उनको मुलाकात नहीं करनी चाहिए थी। इस तरह की बातें हमें नज़र आ रही हैं जो पीटीआई के वर्कर के लिए एक डीमोरलाइजेशन है, शदीद डीमोरलाइजेशन है। और मेरी कुछ पीटीआई के लोगों से बात हुई जो सीनियर लोग हैं, उनका ये कहना था एक चीज़ तो तय है कि इस वक्त जो भी तनकीद कर रहे हैं, भले वो वकला पर, कब कुछ लोग शेर अफ़ज़ल मरवत को रॉन्ग नंबर कह रहे हैं। भाई, शेर अफ़ज़ल मरवत ने क्या किया है? आज उन्होंने गुफ्तगू करते हुए ये बात कही है कि फ़ोकल पर्सन होना ना होना ये इसका कोई मायने नहीं रखता। मसला ये है कि हम खान साहब जो कहते हैं उस पर अमल दरामद हमें करना है और एक ऐसी लोगों के अंदर बेदारी पैदा करनी है और लोगों को लेके आना है कि जो मैंडेट पर डाका डला हुआ है वो हक वापस मिले, जो लेजिटिमेट पीटीआई की हुकूमत जहां बननी चाहिए थी वो बने, और जो पीटीआई के चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, उनको यानी जो बानी चेयरमैन है उनको जेल से निकाला जाए। ये हमारा मकसद होना चाहिए। लेकिन ये बहुत सारे लोग जो सिर्फ ट्विटर पर बिलीव करते हैं, सिर्फ बयानात पर बिलीव करते हैं, जिन्होंने ना जलसों में वो गए, ना जलसे उन्होंने किए, ना कराए, उनकी जो तनकीद है वो एक समझ से बालातर है। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जो कोई भी तनकीद कर रहा है, भले वो वकला पर है, भले वो पॉलिटिशियंस पर है, मैं पीटीआई के हवाले से कह रहा हूँ, वो किसी और का एजेंडा सर्व कर रहा है, दानिस्ता तौर पर या नादानिस्ता तौर पर। हमने देखा कि केपीके में शेर अफ़ज़ल मरवत ने तहरुक पैदा किया, दूसरे इलाकों में भी पैदा किया। लाहौर में, पंजाब में हमाद अज़हर साहब बहुत एक्टिव नज़र आए, हालांकि वो नज़र नहीं आ रहे थे, रूपोशी में थे, लेकिन उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पर इस तरह से जलसे जुलूस। मियाँ असलम इकबाल की भी एक कंट्रीब्यूशन है इसी हवाले से, वो भी बड़ी हिम्मत से उन्होंने किया, मुकाबला किया। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि मुराद सईद साहब, हालांकि वो रूपोश हैं, लेकिन केपी में उन्होंने एक बाकायदा तौर पर स्वात के इलाके में, दूसरे अजला में एक तहरीक जो है वो चलाई, उनकी अपीलों पर लोग निकले। पूरी पीटीआई मतलब वो एक फिगर बन गया है। ज़ाहिर है वो इमरान खान के साथ कुर्बत की वजह से लोग उनसे बहुत प्यार करते हैं। अली अमीन गंडापुर जो हैं वज़ीर आला, वो भी पूरा एक रोल प्ले कर रहे हैं। लेकिन इसके बीचों बीच ये जो तनकीद है वो कुछ जगहों पर तो तनकीद जायज़ है, लेकिन कुछ सिर्फ कि जी वो ये सिर्फ वकील मिल रहे हैं, सियासतदान नहीं मिल रहे, ये जो है ये थोड़ा अफसोसनाक है और ये नहीं होनी चाहिए थी। शेर अफ़ज़ल मरवत ने एक बड़ा वैलिड पॉइंट उठाया है। उसने कहा कि आप ये बताएं कितने जलसे आपने किए हैं। कोई जलसा नहीं होने देते। अगर किसी जलसे की तारीख का वो ऐलान करते हैं तो पार्टी क़यादत कह देती है कि जी इस तारीख को जलसा नहीं होना। अभी जो 6 अप्रैल का पहले था कि 23 मार्च को होगा, वो इजाज़त नहीं मिली। अच्छा 30 को होगा, 30 का जलसा आगे चला गया, वो 6 अप्रैल को। अब 6 अप्रैल को जी कि वो 27वीं की रात आ गई है। फिर जी अब ईद के बाद होगा जलसा, फिर अब लियाकत बाग में होगा जलसा, इस्लामाबाद में नहीं होगा। तो ये जो पार्टी क़यादत एक तरीके से पसपाई इख्तियार कर रही है, जलसों जुलूसों से पंजाब में इज्तनाब बरता जा रहा है और इसमें पार्टी क़यादत हमें नज़र आ रही है। जो बाहर हैं जो लोग वो नज़र आ रहे हैं। अभी ये जो जलसा किया गया है, मुलतवी कहा जा रहा है कि उमर अयूब साहब ने कहा कि ये जलसा नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर है उन्होंने ख़ुद तो नहीं फ़ैसला किया होगा,
پارٹی نے کیا ہوگا, کچھ کسی نے, اور لیکن یہ چیزیں لوگوں میں بددلی پھیلا رہی ہیں, ورکرز کو مایوس کر رہی ہیں. اس وقت تحرک کی ضرورت ہے, اس وقت ایک عزم کی ضرورت ہے, اور سختی سے کوئی ایک پوزیشن لینے کی ضرورت ہے. لوگ بڑے ایک اور جو معاملہ ہے سائفر کیس میں جو تاخیر ہے اس پر ورکر جو ہے وہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں. یہ کہا گیا کہ عید سے پہلے عمران خان صاحب آ جائیں گے, اور جو سلمان صفدر صاحب میں روزانہ کہتے ہیں جی کہ میرا 30 منٹ کا آرگومنٹ ہے, لیکن وہ آرگومنٹ ہی نہیں ختم ہوتا ان کا, وہ چلے ہی جا رہا ہے. اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ٹرائل ٹوٹل 3 گھنٹے 4 گھنٹے 10 گھنٹے ہوا, اور یہ 12-13 دن لگ گئے ہیں سلمان صفدر صاحب کو. کیا وجہ ہے؟ کون سا ایسا نقطہ ہے جس کو وہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اتنا ٹائم لے رہے ہیں؟ مثالیں دیتے ہیں کہ ماضی میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر یحییٰ بختیار صاحب ذوالفقار علی بھٹو کا کیس, کیونکہ 4 اپریل ہے, میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں, اگر وہ آرگومنٹ میں زیادہ اس کو طوالت نہ لیتے تو شاید جو 2 ججز تھے وہ ریٹائر نہ ہوتے, اور فیصلہ بھٹو صاحب کا مخالف جو ہے لینا اتنا آسان نہ ہوتا. لیکن وہ ہوا. اب سلمان صفدر صاحب آج بھی کہہ رہے تھے کہ مجھے کچھ ٹائم چاہیے, جو میں نے آرگومنٹس کیے ہیں اپنی میموری کو ریفریش کرنے کے لیے. ہر جگہ وہ یہی کہتے ہیں میں نے اتنے گھنٹے ہو گئے, مجھے اتنے دن ہو گئے. مجھے نہیں پتا اس میں کیا وہ چیز ہے. وکیل ہیں, درست کر رہے ہوں گے, لیکن میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو ورکرز بات کر رہے ہیں. میں اپنی ذاتی اوپینین نہیں دے رہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تاخیر جو ہے یہ بڑی تکلیف دہ ہے. ایک بندہ جیل میں ہے, بغیر کسی وجہ کے جیل میں ہے, اور یہ اتنا لمبا آرگومنٹ جو ہے وکیل صاحب کر رہے ہیں, ان کو پتا ہوگا, لیکن ورکرز جو ہیں وہ اس سے متفق نہیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب نہیں ہے. اب ذرا آ جاتے ہیں صدر مملکت کے اعلامیے پر. آرمی چیف کی ان سے ملاقات ہوئی, اور اس میں چیف صاحب نے انہیں اعلامیے کے مطابق صدر صاحب کو مبارکباد دی, اور تمناؤں کا اظہار کیا کہ ان کا جو ٹینیور ہے وہ اپنا کمپلیٹ کریں. یہ ایک خیر سگالی میٹنگ جو ہوتی ہے ہمیشہ, نئے صدر الیکٹ ہوئے ہیں, ان سے ملاقات ہوئی. محسن نقوی صاحب بھی اس ملاقات میں شریک تھے. پکچر جو جاری ہوئی اس میں محسن نقوی صاحب نہیں تھے, اس میں صدر صاحب تھے, اور بڑی ہنستے مسکراتے. ہونا بھی چاہیے صدر اور آرمی چیف کا جو آپس میں جو ایک تعلق ہے اسی طرح کا خوشگوار ہونا چاہیے. لیکن اس میں جو اعلامیے میں جو چیزیں ایٹریبیوٹ کی گئی ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب سے, کہ انہوں نے ایک مخصوص پارٹی کی طرف سے جو ایک ہمارے اداروں کے بارے میں جو ایک مہم ہے اس کے حوالے سے بڑا انہوں نے افسوس کا اظہار کیا, اور انہوں نے کہا کہ وہ بڑا اس آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. دیکھیں, جو صدر صاحب اگر اکیلے ہوں تو وہ یہ بیان دے سکتے ہیں, دیر از نتھنگ رانگ اباؤٹ اٹ. لیکن جب ان کی ملاقات آرمی چیف سے ہو اور اس کے بعد وہ اعلامیہ جاری کریں, تو اس طرح کی جو ان کی گفتگو ہے وہ فوج کو سیاست میں ڈریگ کرنے کے مترادف ہے. پاکستان فوج کا جو سربراہ ہے وہ اس کا امیج اور وہ قوم کے لیے بہت اہم ہے, اور جو فوج ہے وہ ہماری لائن آف جو ڈیفنس ہے اس میں فرنٹ پہ ہے, تو پوری قوم ان کے ساتھ ہوتی ہے. اگر خدا نخواستہ کوئی اگریشن ہو, پاکستان کے اندر کوئی واقعات ہو رہے ہوں دہشت گردی کے, تو اس میں ان کا ایک اپنا رول ہوتا ہے. میں کسی کنٹروورسی میں نہیں جانا چاہ رہا, میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ صدر زرداری نے جو یہ اعلامیہ جاری کرایا ہے ایوان صدر سے, اس نے فوج کو ڈریگ کیا ہے. اس نے پاکستان فوج کے سربراہ کی جو حیثیت ہے اس کو تھوڑا اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے, اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. آرمی چیف کے ساتھ صدر کی ملاقات ہے تو ٹھیک ہے, وہ ان کے اندر جو بھی گفتگو ہوئی ہو, لیکن اس کو اعلامیے میں پی ٹی آئی نام نہیں لیا, لیکن پی ٹی آئی بڑی پاپولر جماعت ہے. اس وقت سپریم کورٹ میں یہ معاملہ چل رہا ہے کہ ایگزیکٹو اور ایجنسیز جو ہیں ان کا ایک نیکسس ہے, اور وہ پولیٹیکل انجینئرنگ میں ہے اور میں ملوث ہیں, اور اس کا فل کورٹ اس کی سماعت کر رہا ہے. اور اس میں آصف زرداری صاحب آرمی چیف سے ملاقات کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ جی صدر صاحب نے یہ کہا کہ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا, اور بڑا افسوس ہے کہ ایک سیاسی گروہ اداروں پر تنقید کر رہا ہے سیاست کے لیے. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ پاکستان فوج کا سربراہ تو پوری قوم کی فوج کا سربراہ ہے. ان کے ساتھ تو پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے, اور کھڑا ہونا بھی چاہیے, اس لیے کہ پاکستان فوج ہی ہے جو پاکستان کی لائن آف ڈیفنس ہے. اپنے سیاسی مقاصد کے لیے زرداری صاحب کا ڈریگن کرنا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ افسوسناک ہے. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ نگہبان.